गुज़श्ता सोहबत में मैंने वही की नुज़ूल, पहली वही जो उतरी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने उसी फरिश्ते को देखा। जब देखा फरिश्ते को, सीधा आप फौरन घर आए और आकर कंबल ओढ़ ली। या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर व रब्बका फकब्बिर। इस आयत में जो कुम फअंज़िर का लफ्ज़ है, ये मालूम हो गया कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब दावत इल्लल्लाह आप पर फर्ज हो, यानी अलल ऐलान दावत देने का हुक्म नहीं आया, यहाँ छुपकर दावत देने का हुक्म आया। आपकी तबलीग कहाँ से शुरू हुई? घर से। तो हमको भी चाहिए कि जो भी नेकी हमें मालूम होती है वो पहले हम अपने घर से शुरू करें। मर्दों में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु पहले मुसलमान हुए, और लड़कों में और फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम लाने के बाद खामोश नहीं रहे, बल्कि अपने लोगों में आप तबलीग इस्लाम करने लगे। कि जब भी हम कुछ तबलीग करना चाहें, जब भी नेकी का दर्स देना चाहें, पहले हम अपने घर वालों से शुरू करें, फिर दोस्त की तरफ रुजू हो। अब उसमें रहे हज़रत उस्मान गनी, साद बिन अबी वक़ास, तलहा बिन उबैदुल्लाह, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और भी लोग आए। उनमें कौन थे? हज़रत सईद बिन ज़ैद, अबू ज़र गफ़ारी, और औरतों में फातिमा बिनते खत्ताब जो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहन थी, अस्मा बिनते अबी बकर। उन्हें सबसे पहले आपका दर्सगाह सबसे पहले कहाँ था? यही सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते थे और लोग वहाँ आते थे और इस्लाम की तालीम हासिल करते थे और छुपे छुपे इस्लाम लाते थे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली कर्रमल्लाहु वजह नमाज अदा कर रहे थे, तो आपने कहा कि नहीं, मैं दाखिल नहीं होऊंगा, क्योंकि मैं अपने आबा व अजदाद के दीन पर कायम हूँ। जब हम कहें कि हमारे बुजुर्गान दीन और हमारे वालिद, हमारे घराने में ये चीज़ें आई, हम भी इसलिए करते हैं, तो कहते हैं कि उसी तरह तुम भी कहते हो जिस तरह मुशरिकीन ने कहा कि हम अपने आबा व अजदाद का दीन नहीं छोड़ेंगे। ये कहकर हज़रत अली कर्रमल्लाहु वजह जो आपके फर्जंद थे ना, आपके बेटे थे, उनको कहा कि तुम कभी मोहम्मद रसूलुल्लाह का साथ न छोड़ना। अल्लाह ताला ने हमें जो निस्बत रसूल अता किया है वो अल्लाह ताला अपने फजल से अता किया, ये नहीं कि किसी दूसरी वजह से या हमारी अच्छाई की वजह से। मुशरिकीन मक्का अब तब भी इतने परेशान नहीं उठाए, ये नहीं समझे कि ये दीन इतना अच्छा और जल्दी फैल जाएगा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फिर आयत नाजिल हुई, तो अब यहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलल ऐलान नबूवत का इजहार करने का हुक्म आ गया। अलल ऐलान करने के लिए सफा की चोटी पर चले, तो उसी तरह लोग वहाँ जमा होने लगे। अगर किसी को आने नहीं हुआ तो वो अपने तरफ से किसी न किसी को भेज दिया। वहाँ फरमाया, बताओ अगर मैं तुमसे कहूँ कि वादी मक्का से एक सवारों का लश्कर तुमको तहस नहस करना चाहता है कि तुम मुझ पर ईमान ना लाओगे तो अल्लाह ताला का सख्त अजाब नाजिल होगा। उसमें से अबू लहब ने फरमाया, क्या इस वास्ते तुमने हमको जमा किया? कहकर बोलने लगा कि जब वो कहा तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमाया, तब्बत यदा अबी लहब व तब्बा। अब हम तकलीफ देना चाहिए। अब अगर हम खामोश बैठेंगे तो बात बदलते चले जाएगी। जो ही सजदे में गए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू लहब ने ऊंट की गोछड़ी उक़बा बिन अबी मुईत ने आपके गले में चादर डालकर
اس قدر کھینچا کہ آپ گر گئے۔ جو ہی یہ حال ہوا فوراً حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر ہوئی، تو اس طرح اذیتیں شروع ہو گئیں۔ آج ہم کو اگر کچھ چھوٹی سی تکلیف بھی آ جاتی ہے تو ہم اگر نماز پڑھنے والے ہوتے تو نماز چھوڑ دیتے، ذکر کرنے والے ہوتے تو ہم ذکر چھوڑ دیتے۔ صحابہ کا تو طریقہ یہ تھا کہ ان کے جان کے اوپر پریشانی بھی آ جانے کے باوجود جان دینے کے لیے تیار تھے، اسلام چھوڑنے کے لیے تیار نہیں، کہ آپ ایمان لا چکے اور آپ غلام تھے، اب آپ عہد کر نعرہ لگاتے تھے۔ دہکتی ہوئی ریتیلی زمین پر آپ کو ننگا لٹا کر اوپر وزندار گرمی والا چٹان رکھ دیا۔ کسے بولوں کہ حالت کیا بنی ہے یا رسول اللہ، کسے بولوں کہ حالت کیا بنی ہے یا۔ الحمدللہ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ سیدنا محمد مبارک وسلم، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ سیدنا محمد مبارک وسلم، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ سیدنا محمد مبارک وسلم۔ اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا۔ گزشتہ صحبت میں میں نے وحی کی نزول، پہلی وحی جو اتری سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس کا ذکر کیا اور سمجھایا۔ تو ایک دن سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح غار حرا سے نکل کر گھر کی طرف جا رہے ہیں تو آپ نے اسی فرشتے کو دیکھا۔ جب دیکھا وہ فرشتے کو، سیدھا آپ فوراً گھر آئے اور آ کر کمبل اوڑھ لیے۔ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کمبل اوڑھ لیے، تو جو ہی کمبل اوڑھے آواز آنے لگی، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر، یعنی اے کمبل کے اوڑھنے والے، کھڑے ہو جاؤ، پھر ڈر سناؤ، اپنے رب ہی کی بڑائی بولو اور اپنے کپڑے پاک رکھو اور بتوں سے دور رہو۔ جب یہ آیت نازل ہوئی، اس آیت میں جو قم فانذر کا لفظ ہے، اس سے یہ معلوم ہو گیا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اب دعوت اللہ آپ پر فرض ہو گئے، یعنی اعلان نبوت کرنا اور دعوت اللہ، اللہ کی طرف دعوت دینا آپ پر فرض ہو گیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور یہاں جو اس آیت میں علانیہ دعوت دینے کا حکم نہیں آیا، یعنی علی الاعلان دعوت دینے کا حکم نہیں آیا، بلکہ یہاں چھپ کر دعوت دینے کا حکم آیا۔ تو آپ نے خفیہ طور سے ان لوگوں کو دعوت اسلام دی جس پر آپ کو اعتماد تھا، یعنی آپ نے اپنے گھر والوں سے دعوت شروع کی۔ بات سمجھ میں آئی؟ پہلے آپ نے اپنے گھر والوں سے دعوت شروع کی، اپنے گھر والوں کو، آپ نے گھر والوں کو تبلیغ کی۔ آپ کی تبلیغ کہاں سے شروع ہوئی؟ گھر سے۔ بات سمجھ میں آئی؟ تو ہم کو بھی چاہیے کہ جو بھی نیکی ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ پہلے ہم اپنے گھر سے شروع کریں، گھر والوں کو بتائیں
کہ اچھائی کیا ہے، برائی کیا ہے، گھر والوں کو سدھاریں، اس کے بعد باہر جائیں۔ بات سمجھ میں؟ تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنے اوپر جن کا اعتماد تھا، یعنی گھر والوں کو آپ نے تبلیغ کی، اور آپ کے ساتھی جو ساتھ تھے آپ کے، وہ کون تھے آپ کے ساتھی؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو آپ نے ان لوگوں کو اسلام کی دعوت دی۔ تو مردوں میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے مسلمان ہوئے، اور لڑکوں میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ اسلام لائے، اور عورتوں میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا اسلام لائیں، اور آزاد کیے ہوئے غلاموں میں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ، یہ تمام لوگ سب سے پہلے اسلام لائے۔ اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اسلام لانے کے بعد خاموش نہیں رہے، بلکہ اپنے لوگوں میں آپ تبلیغ اسلام کرنے لگے، اپنے لوگوں کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتانے لگے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آنے لگے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے پر ان لوگوں کو آپ نے مجبور کیا۔ بات سمجھ میں آئی؟ تو معلوم ہوا کہ طریقہ کس طریقے سے ہوتا ہے کہ جب بھی ہم کچھ تبلیغ کرنا چاہیں، جب بھی نیکی کا درس دینا چاہیں، پہلے ہم اپنے گھر والوں سے شروع کریں، پھر دوست کی طرف رجوع ہوں، پھر دوست کو چاہیے اور گھر والوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنے لوگوں کو نیکی کی طرف دعوت دیں اور نیکی کی طرف بلائیں۔ یہی طریقہ رہا صحابہ اکرام کا۔ بات سمجھ میں آئی؟ خالی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان ہو کر خاموش نہیں رہ گئے، بلکہ آپ نے بہت ساروں کو اسلام کی دعوت دی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے اور ایمان والے بنائے۔ اب اس میں رہے حضرت عثمان غنی، سعد بن ابی وقاص، طلحہ بن عبید اللہ، عبد الرحمن بن عوف اور زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہم، یہ تمام کے تمام مشرف و اسلام ہوئے سرکار سیدنا ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے طرف سے۔ تو معلوم ہوا ہم کو بھی چاہیے کہ ہم بھی کیا کریں، پہلے ہم گھر کی طرف رجوع ہوں اور گھر کو صحیح کریں، اور اس کے بعد اپنے جتنے دوست احباب ہیں ان کی طرف رجوع ہو کر ان کو بھی اس اچھائی کے کام میں شامل کریں۔ یہی طریقہ ہونا چاہیے۔ ہم بیٹھ گئے خاموش، ایسا نہیں، ہم بھی جا کر دوسروں کو بولنا اور دوسروں کو بول کر اپنی طرف کھینچنا، بات سمجھ میں آئی؟ اپنے شیخ کی طرف لانا، اور اس طرح آپ کو بھی کام کرنا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ آپ فقط ہو گئے، بیٹھ گئے، خاموش رہ گئے، اپنے آپ میں رہ گئے، ایسا نہیں۔ پہلے گھر والوں کو جب آپ کسی کام کو نیک جانے اور وہ نیک کام ہے، اسلام سے تعلق رکھتا ہے، تو آپ پر فرض ہو گیا کہ آپ اپنے گھر والوں کو تعلیم دیں، تربیت کریں، اور جدھر سے آپ کو تعلیم ملتی ہے وہاں تک انہیں لے آئیں۔ بات سمجھ میں؟ پھر اس کے بعد آپ اپنے دوست احبابوں کی طرف پلٹیں اور ان کو بھی نیکی کی دعوت دیں اور نیک لوگوں کے پاس لے آئیں۔ یہی طریقہ ہے۔ بات سمجھ میں؟ پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ پھر کچھ دن گزرے
اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور بھی لوگ آئے. ان میں کون تھے؟ حضرت سعید بن زید، ابو ذر غفاری، ارقم بن ابی ارقم، عبداللہ بن مسعود، عثمان بن مظعون، ابو عبیدہ بن الجراح، عبیدہ بن حارث، حسین ولد عمران بن حسین، عمار بن یاسر، خباب بن ارت، خالد بن سعید بن العاص اور صہیب رومی وغیرہ سب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر کیا ہوئے؟ مشرف باسلام ہوئے. اور عورتوں میں فاطمہ بنت خطاب جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن تھی، اسما بنت ابی بکر یعنی سرکار ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی، اسما بنت سلمہ تمیمیہ، اسما بنت عمیس وغیرہ وغیرہ بہت سارے لوگ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر مشرف باسلام ہوئے. یہ تمام لوگ ایک چھوٹی سی ایک جماعت بن گئی. اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے آپ کا درسگاہ سب سے پہلے کہاں تھا؟ حضرت ارقم بن ارقم کے مکان کو بطور اسلامی درسگاہ کے استعمال کیا گیا. یہیں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے تھے اور لوگ وہاں آتے تھے اور اسلام کی تعلیم حاصل کرتے تھے اور چھپے چھپے اسلام لاتے تھے. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کا حکم ہو گیا تھا اور آپ نماز پڑھتے تھے تو آپ کے ساتھ صحابہ بھی نماز ادا کرتے تھے. حالانکہ نماز دوسروں پر فرض نہیں ہوئی تھی مگر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نماز فرض ہو گئی تھی. اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو اور نماز کا طریقہ بتایا اور اس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کر رہے تھے. تو ایک وقت کا واقعہ ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی کرم اللہ وجہ نماز ادا کر رہے تھے. حضرت ابو طالب وہاں آ گئے، اس مقام پر ایک گھاٹی میں، ایک پہاڑ کی گھاٹی میں نماز ادا کر رہے تھے. وہاں پہنچ گئے. پہنچنے کے بعد آپ نے پوچھا کہ کیا عجیب طریقہ ہے آپ کی عبادتوں کا، یہ عجیب مذہب ہے جو آپ نے شروع کیا ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دین ابراہیم ہے، میں آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں، آپ بھی اس دین میں داخل ہو جائیں. تو آپ نے کہا کہ نہیں، میں داخل نہیں ہوں گا کیونکہ میں اپنے آبا و اجداد کے دین پر قائم رہوں گا. اب دیکھیے، آبا و اجداد کا دین جو بتایا جا رہا ہے وہی اسی لیے سرکار نے پہلے نام لے لیا، یہ دین ابراہیم ہے، کیونکہ ان کے آبا و اجداد کون ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام. یہ ابراہیم علیہ السلام کے نسل سے ہیں. بات سمجھ میں آئی؟ تو بیچ میں جو بگڑ گئے ہیں ان کو آپ اپنا آبا و اجداد مانتے ہیں. بات سمجھ میں آئی؟ تو حقیقت میں دیکھیں گے تو آبا و اجداد ہی کا دین رہا ہے. تو اسی طریقے سے آج بھی لوگ ہیں نا، ہم کو بڑی گمراہ کرتے. کیا کرتے کہ تم اپنے طریقے سے فاتحہ دلاتے، یہ کرتے، وہ کرتے، یہ کرتے، یہ پہلے نہیں تھا، یہ حضور کے زمانے میں نہیں تھا، وغیرہ وغیرہ بولتے. جب ہم کہیں کہ ہمارے بزرگان دین اور ہمارے والد، ہمارے گھرانے میں یہ چیزیں ہیں، ہم بھی اس لیے کرتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ اسی طرح تم بھی کہتے ہو جس طرح مشرکین نے کہا کہ ہم اپنے آبا و اجداد کا دین نہیں چھوڑیں گے. تو
तो याद रखो ये आबा व अजदाद का दीन ही है। दीन इस्लाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अता किया गया, समझ में आया। फिर उसी तरीके से ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के औलाद हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ये दीन इब्राहीमी है। उसके बावजूद भी आप ये कह रहे हैं कि मैं अपने आबा व अजदाद के दीन पर कायम रहना चाहता हूँ, मैं आपके दीन पर आना नहीं चाहता हूँ। ये कहकर हजरत अली करमल्लाहु वजह, जो आपके फर्जंद थे ना, आपके बेटे थे, उनको कहा कि तुम कभी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का साथ न छोड़ना, क्योंकि जो भी वो सिखाएंगे सही सिखाएंगे, सच सिखाएंगे, सच बताएंगे, तुम नहीं छोड़ना। ये देखिए बड़ी अजीब बात है। बाप कह रहे हैं कि मैं आपके दीन को तस्लीम नहीं करूंगा, और उसी वक्त अपने बेटे को फरमा रहे हैं कि तुम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ न छोड़ना, बल्कि हुजूर के साथ रहना। मैं यकीन रखता हूं कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी तुम्हें सिखाएंगे वो सच सिखाएंगे, सच के सिवा कुछ नहीं सिखाएंगे। ये उनकी नसीहत थी अपने बेटे के लिए। बात समझ में आई? तो मालूम हुआ मुक़द्दर एक चीज होती है। हाँ, मुक़द्दर एक चीज होती है, तो मुक़द्दर ही से हमें मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की निस्बत मिली है। बात समझ में आई? अल्लाह ताला ने हमें जो निस्बत रसूल अता किया है वो अल्लाह ताला अपने फजल से अता किया है। ये नहीं कि किसी दूसरी वजह से या हमारी अच्छाई की वजह से हमको इस्लाम मिला। नहीं, हम जब मुसलमान हैं तो ये अल्लाह का करम है, अल्लाह ताला का फजल है, जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें निस्बत मिली, हमें गुलामी मिली। एक वक्त का वाक़िया है, जब हालात बिगड़ते चले गए, यानी लोग ज्यादा से ज्यादा आना शुरू हो गए, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से मिलना शुरू कर लिए, और हुजूर की बातों को सुनकर क्या करना शुरू कर लिए कि मुसलमान होना शुरू कर लिए। इस तरह एक छोटी सी जमात तैयार हो गई, जिसमें औरत, मर्द, जवान, बूढ़े और बच्चे सब शामिल हो गए। इस तरह मुशरिकीन मक्का अब तब भी इतने परेशान नहीं उठाए कि ये नहीं समझे कि ये दीन इतना अच्छा और जल्दी फैल जाएगा। ये नहीं समझे। ये नहीं समझने की वजह से खाली मस्खरा करने लगे, दिल लगी मजाक करने लगे, अभी तकलीफ किसी को देना शुरू नहीं किया। जब थोड़े दिन के बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फिर आयत नाजिल हुई, वो आयत ये थी कि फस्दा बिमा तुमरू अरिद अनिल मुशरिकीन। तो अब यहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलल ऐलान नबूवत का इजहार करने का हुक्म आ गया। यानी यहाँ फरमाते हैं, यह आयत में क्या है, यानी आप अलानिया कह दो जिस बात का तुम्हें हुक्म है और मुशरिकों से मुंह फेर लो। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलानिया ऐलान करने का इस आयत के जरिए से अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया। फिर और एक आयत है, वंजिर व अंजिर इशरतकल अकरबीन, और डरा अपने नजदीक के नातेवा, यानी अपने घर वालों को डर सुनाओ और उनको क्या करो, अपने जगह बुलाओ, यानी अपने दीन में शामिल करो, ये काम करना शुरू करो। तो अब जब अलानिया ऐलान करने का हुक्म हुआ तो सरकार मदीना सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलल ऐलान करने के लिए सफा की चोटी पर चढ़े। कहाँ गए? सफा की चोटी पर चढ़े, और चढ़कर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को दावत दी, यानी अहले कुरैश को दावत दी
اور آواز دی یا بنیا، فہر یا بنیا، عدی یعنی ایک ایک خاندان کے لوگوں کو آواز دی. تو بہت سارے لوگ، یہ رواج تھا کہ جب بھی کوئی پہاڑ پر چڑھ کر آواز دیا جاتا ہے لوگ جمع ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح لوگ وہاں جمع ہونے لگے. اگر کسی کو آنے نہیں ہوا تو وہ اپنے طرف سے کسی نہ کسی کو بھیج دیا. تو اس طرح لوگوں کا اجماع ہو گیا، یعنی لوگ جمع ہو گئے اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں فرمایا بتاؤ اگر میں تم سے کہوں کہ وادی مکہ سے ایک سواروں کا لشکر تم کو تہس نہس کرنا چاہتا ہے، تو سب نے کہا آپ سچے ہیں، ہم مانیں گے آپ کی بات. وہاں کون تھا؟ ابو لہب بھی آ چکا تھا. بہت سے پورے لوگ مکہ معظمہ کے جمع ہو گئے تھے اور سب نے کیا کہا کہ ہاں بے شک آپ اگر کہتے ہیں تو ہم ماننے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ آپ جھوٹ کہتے نہیں ہیں. تو اب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو کیا تمہیں یقین آ جائے گا؟ کیا میں اس طرح کہوں تو تمہیں یقین آ جائے گا؟ وہ بولے ہاں بالکل آپ سچ بولتے ہیں. تو آپ نے فرمایا تو میں تم سے کہتا ہوں کہ تم مجھ پر ایمان نہ لاؤ گے تو اللہ تعالی کا سخت عذاب نازل ہوگا. اور یہ بھی فرمایا کہ قولو کہہ دو لا الہ الا اللہ تفلحون. اگر تم سب مل کر یہ کہہ دو کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، بس تم فلاح پا جاؤ گے، یعنی کامیاب ہو جاؤ گے. جب یہ بات سنے اہل قریش جو بھی وہاں جمع ہوئے تھے، اس میں سے ابو لہب نے فرمایا کیا اس واسطے تم نے ہم کو جمع کیا؟ کیا یہ بولنے کے لیے جمع کیا؟ کہہ کر بولنے لگا کہ تو ہلاک ہو جا. کیا فرمایا؟ اللہ اکبر. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ تو ہلاک ہو جا. جب وہ کہا تو اللہ تعالی نے آیت نازل فرمایا تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ مالہ وما کسب. ہلاک ہو ابو لہب اور ہلاک ہو وہ کام نہ آیا اس کو مال اس کا اور نہ جو کچھ کمایا. یعنی اللہ تعالی کے طرف سے ہلاکت، یعنی ہلاکت کی بات آ جاتی ہے. اللہ اکبر. جب سرکار کو جب برا بھلا کہنے لگا تو اللہ تعالی خود علانیہ مذمت کرنے لگا. تبت یدا ابی لہب. اس طرح حال بگڑ گیا، لوگ واپس چلے گئے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہا چھوڑ کر. تو اب لوگوں نے کہا کہ اب خاموش نہیں رہنا چاہیے، ہم کو اب کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، اب ہم تکلیف دینا چاہیے. اب اگر ہم خاموش بیٹھیں گے تو بات بدلتے چلے جائے گی. اس طرح پریشانیاں آ گئی. کن پر؟ صحابہ پر پریشان کرنے لگے. کون؟ ہاں، ایک مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے. جو ہی سجدے میں گئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، ابو لہب نے اونٹ کی گوچھڑی معلوم؟ بوٹیاں بولتے ہیں ہم لوگ. اونٹ کی گوچھڑی
लाकर आपके पीठ में रख दी और आपको सजदे से उठने का मौका ही नहीं दिया। और जानते हैं कि ऊंट की गोछड़ी कितनी बदबूदार होगी, क्या होगी। तो जो ही हजरत फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा को मालूम हुआ, वो दौड़ कर आई और वो गोछड़ी को हटाया और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर अपने मकान गई। बात समझ में आई। तो इस तरह फिर एक वक्त वाक़िया हुआ कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ रहे थे तो उक़बा बिन अबी मुईत ने आपके गले में चादर डालकर इस कदर खींचा कि आप गिर गए और गले में फांसी की तरह पड़ गया। जो ही ये हाल हुआ, फौरन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को खबर हुई। वो दौड़े दौड़े आए, आकर आपको बचाया और कहा कि क्या तुम ऐसे शख्स को कत्ल करना चाहते हो जो वो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है। वो ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, तुम ऐसे शख्स को कत्ल करना चाहते हो। तो इस तरह अजियतें शुरू हो गईं। बात समझ में आई। और बहुत सारी अजियतें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा इकराम को तकलीफ देना शुरू कर दिए। उस तकलीफ के बावजूद भी कोई बदला नहीं, कोई बदला नहीं। ये थे सहाबा। आज हमको अगर कुछ छोटी सी तकलीफ भी आ जाती है तो हम अगर नमाज पढ़ने वाले होते तो नमाज छोड़ देते, जिक्र करने वाले होते तो हम जिक्र छोड़ देते, खानखाह को जाने वाले होते तो हम खानखाह को जाने से रुक जाते। थोड़ी सी तकलीफ अगर हमारे ऊपर आ जाए, वो भी क्या, जान की नहीं, कुछ माल की तकलीफ आ जाती है, कुछ भी परेशानी आ जाती है, तो हमारा हाल ये है कि हम क्या करते हैं, बदल जाते हैं। अब यहां देखिए कि जान पर लोग मारते हैं। एक वक्त का वाकया है कि हजरत कुछ सहाबा जो उस वक्त ईमान ला चुके थे खुफिया तौर पर, वो सहाबा एक घाटी पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक पर नमाज पढ़ रहे थे। तो वहां भी मुशरिकान मक्का पहुंच गए और उनको बुरा भला कहने लगे और मार तोड़ शुरू हो गया। तो एक सहाबी ऊंट की एक हड्डी उठाकर एक मारते हैं और जिस सर फूट जाता है, लोग निकलकर भाग जाते हैं। समझ में आया क्या? अल्लाह ताला करम फरमाए हमारे ऊपर कि हम छोटी सी बातों पर अल्लाह और उसके रसूल से बदल जाते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। छोटी तकलीफ आई, बदल गए, छोटी परेशानी आई, बदल गए। आप फातिहा दिलाते रहे या आप कोई जिक्र करते रहे या आप कोई नवाफिल अदा करते रहे, अब छोटी सी परेशानी आते ही आप क्या करते, छोड़ देते। इसी तरह आप नमाज पढ़ने वाले रहे, अब आपको कुछ भी तकलीफ अल्लाह ताला के तरफ से नाजिल हुई तो फौरन आप उस नमाज को छोड़ देते हैं। बात समझ में? ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल गलत है। सहाबा का तो तरीका ये था कि उनके जान के ऊपर परेशानी भी आ जाने के बावजूद जान देने के लिए तैयार थे, इस्लाम छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे।
बात समझ में? जान देने के लिए तैयार थे, इस्लाम छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे। इस्लाम को हाथ से जाने ना दिया, बल्कि जान देने के लिए तैयार थे। हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़िया तो आप लोगों को मालूम होगा कि आप ईमान ला चुके और आप गुलाम थे। अब आप अहद अहद कर कर नारा लगाते थे, आपका जिक्र था अहद अहद। तो आपका जो आका था वो मुशरिक था, वो आपको अजियतें देने लगा, वो आपको तकलीफ देने लगा, यहां तक के रेत की दहकती हुई रेतीली जमीन पर आपको नंगा लिटाकर ऊपर वजनदार गर्मी वाला चट्टान रख दिया करता था। उसके बावजूद भी आप अहद अहद ही का नारा लगाते थे और वो ये कहता था कि तू बस इतना कह दे कि मैं ईमान लाया लात और उज्जा पर, मैं तुझे छोड़ देता हूं। मगर हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु माने नहीं, बल्कि अहद अहद का ही नारा लगाते रहे। बात समझ में? तो हमारा हाल क्या है? हम परेशान हैं। हम क्या हैं? हम बहुत परेशान हो जाते हैं। थोड़ी सी तकलीफ आ जाए हमारे ऊपर, बस खत्म। और दुनिया पर तरजीह किसे देना चाहिए? दीन को देना चाहिए। मगर हमारा काम क्या है? दीन पर दुनिया को तरजीह देते। दुनिया का मामला आ जाता, हम ताजिर बन गए, तिजारत करने लगे, और तिजारत के वक्त में नमाज का वक्त आ जाता है तो हम तिजारत को तरजीह देते हैं, नमाज को छोड़ देते हैं। ये बिल्कुल गलत है। वक्त नमाज का आए तो आपको पहले नमाज अदा करने की तरफ रुजू होना चाहिए, क्योंकि आपने अल्लाह को रब माना है, अल्लाह को अल्लाह माना है, अल्लाह को रब माना है। हकीकी रब तो अल्लाह है, हकीकत में पालनहार अल्लाह है हमारा। तो हम ईमान वाले हैं, तो ईमान हमारा क्या है? अल्लाह ही हमारा सब कुछ है। तिजारत कुछ भी नहीं, अल्लाह ही सब कुछ है। तिजारत में नफा जो भी देगा वो अल्लाह ही देगा। ला नाफे व ज़ारा इल्लल्लाह, नफा देने वाला और जरर पहुंचाने वाला दोनों भी वही है। ये है हमारा ईमान। बात समझ में आई? हमारा हाल क्या हो जाता है? हम किसी नौकरी को चले जाते हैं, अब नौकरी की वजह से हम नमाजों को छोड़ देते हैं। बात समझ में आई? नौकरी की वजह से हम जिक्र को छोड़ देते हैं, इबादतों को कम कर देते हैं। ये गलत है। उसी तरह जब हम कहीं भी किसी भी जगह जाते हैं तो हम पहले नमाज को छोड़ देते हैं। शादी ब्याह में चले गए, अब नमाज आपके हाथ से चले गई, नमाज छोड़ दिया। अब वो शादी ब्याह के धूम में लग गए, खाने में लग गए और लोगों में मिलने मिलाने में लग गए, बातचीत में लग गए, और नमाज का वक्त तो जाता रहा, नमाज गई। अन निकाहो मिन सुन्नती बोलकर खड़े होते हैं हजरत दूल्हे साहब, वो दूल्हे साहब भी नमाज भूलकर खड़े रहते हैं। बात समझ में? तो इस तरह हमारा ये हाल है। सहाबा का वो हाल था। कितना फर्क है हम में और सहाबा में। सहाबा का ये हाल था कि सहाबा माल और दौलत भी निछावर करते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और अपनी जान को भी हुजूर पर निछावर करने के लिए तैयार हो जाते थे। और बहुत सारी तकलीफों के बावजूद कोई भी इस्लाम को नहीं छोड़ा, कोई भी इस्लाम को नहीं छोड़ा। सरकार के बताए हुए बात से थोड़े से भी हटे नहीं, बल्कि हुजूर पर ऐसा ईमान लाए कि वो ईमान कमजोर पड़ता ही नहीं था।
हमारा ईमान तो आज एक कल एक, बात समझ में। इंशाल्लाह मैं वाक़ियात और भी सुनाऊंगा। आप बेजार होते होंगे कि भाई ये तकरीर करने लगे हैं, वाक़ियात सुनाना था। तो वाक़ियात भी इसीलिए सुनाते हैं कि हमको दर्स मिले, बात समझ में। इंशाल्लाह मैं और वाक़ियात फिर सुनाऊंगा। उसके साथ ही साथ मैं कुछ दर्स भी देना चाहता हूं, कुछ नसीहत भी, मुझे भी हो जाए आपको भी हो जाए, बात समझ में। मैं भी पाबंद हो जाऊं, आप भी पाबंद हो जाए। तो देखिए सहाबा का क्या हाल था और हमारा क्या हाल है। तकलीफ देने वाले ने तकलीफ दे रहे हैं और उसके बावजूद सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बात पर खड़े होने वाले खड़े हुए हैं, बात समझ में। तो हमको भी चाहिए कि कुछ भी हो जाए हम पर, कुछ भी हो जाए, ईमान नहीं छोड़ना। कुछ भी हो जाए हम क्या नहीं छोड़ना, ईमान नहीं छोड़ना। हम नमाज नहीं छोड़ना, रोजा नहीं छोड़ना, बात समझ में। ज़कात नहीं छोड़ना, और अल्लाह ताला इस्तिताअत दिया है तो हज नहीं छोड़ना, उम्रा नहीं छोड़ना। थोड़ी सी बीमारी आ गई, नमाज छोड़ दिए, क्या भाई हो गया, सर का दर्द आ गया, क्यों भाई नमाज को नहीं आए, सर का दर्द आ गया। सर का दर्द आ गया तो और ज्यादा अल्लाह से लगना चाहिए। जो भी अजाब ईमान वालों पर अल्लाह ताला ने जो भी तकलीफ नाजिल करता है वो इसलिए नाजिल करता है कि ईमान वाला ज्यादा ज्यादा और तवज्जो करे अल्लाह की तरफ, बात समझ में। क्योंकि वो अल्लाह ताला को जब हकीकी रब मानता है, हकीकी शाफी मानता है, हकीकी सब कुछ वही जानता है, बीमारी देने वाला भी वही, शिफा देने वाला भी वही जानता है। जब बीमारी आ जाती है तो पलटना ही पड़ता है ना, लौटना पड़ता है ना। हा? अब आपको अगर कोई तकलीफ हो गई है, कोई मुश्किल हो गई है, बेटे को, औलाद को, बच्चे को अगर कोई पैसे की जरूरत हो गई है तो फौरन वो अपने वालिदैन की तरफ लौटता है, क्योंकि वो जानता है वही हकीकत में पैसा देने वाले हैं, वो उनकी तरफ लौटता है। तो तकलीफ आने पर अक्लमंद क्या करता है, जिस जगह तकलीफ खत्म हो जाती है वहां लौटता है ना। तो हकीकत में हम पर तकलीफ जब नाजिल होती है तो तकलीफ को हटाने वाला कौन है, अल्लाह ताला। ये ईमान है हम पर, तो हमको पहले अल्लाह की तरफ रुजू होना चाहिए, बात समझ में। अल्लाह ताला की तरफ रुजू होना चाहिए, बाद में तबीब, बाद में डॉक्टर, बाद में दवा, बाद में सब कुछ, बात समझ में। अगर बीमार हैं तो पहले अल्लाह की तरफ तवज्जो करना चाहिए। अगर तिजारत में नुकसान है पहले अल्लाह ताला की तरफ रुजू होना चाहिए। अगर नौकरी में कोई परेशानी है अल्लाह ताला की तरफ रुजू होना चाहिए। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही दर्स दिया, यही इताअत रसूल अल्लाह है, यही इत्तबाए रसूल अल्लाह है। सरकार ने भी हर आन, हर लम्हा, हर घड़ी आप पर भी जब भी कोई भी मुश्किल आन पड़ती है तो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में खड़े हो जाया करते थे, बात समझ में आई। अल्लाह की तरफ रुजू किया करते थे। हमारा क्या हाल है, हम बंदों की तरफ रुजू करते हैं। अगर कुछ भी हमको पहले तकलीफ आई फौरन हम ये सोचते हैं कि कौन सा बंदा हमारी मदद करेगा। फिर हम ये कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यही हमारा ईमान है, हम यहाँ ये हैं वो हैं। तो याद रखो ये जबानी हो जाएगा, समझ में आया क्या, दिल से नहीं होगा, मुनाफिकियत में कहीं चले जाने जा, अल्लाह ताला हमें बचाए। तो हमको चाहिए कि हर आन, हर लम्हा, हर घड़ी कुछ भी हो जाए हम पर, सहाबा का यही तरीका रहा कि सहाबा तकलीफों को झीलते रहे, उसके बावजूद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दामन थामा सो थामा, छोड़े नहीं। तो याद रखें, आप भी याद रखें कि आप पर भी जो कोई भी तकलीफ नाजिल होती है तो आप परेशान होकर अल्लाह से दूर ना हो जाएं, अल्लाह की इबादतों को छोड़ ना दें, बल्कि अल्लाह की तरफ रुजू हो जाएं,
اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع ہو جائیں، ان کو آپ وسیلہ بنائیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ مانگنے والے سے بہت خوش ہوتا ہے، بات سمجھ میں؟ اور ذکر کو زیادہ کر دیں۔ درود شریف آپ 100 مرتبہ پڑھ رہے ہیں، آپ کو تکلیف آ رہی ہے 200 مرتبہ کریں۔ استغفار آپ پڑھ رہے ہیں 100 مرتبہ، آپ کو تکلیف آ رہی ہے اس کو 200 مرتبہ کریں۔ بات سمجھ میں؟ آپ نمازیں نوافل یعنی فرض تو پڑھنا فرض ہے، فرض واجب سنت موقدہ تو کرنا ہی ہے، اس کے ساتھ اور بھی کچھ نمازیں آپ نفیل پڑھ رہے ہیں اور اب کو کچھ تکلیف آئی تو اور زیادہ کر دیں۔ بات سمجھ میں آئی؟ خوشی آگی تو بھی ہم چھوڑ دیتے ہیں، تکلیف آئی تو بھی ہم چھوڑ دیتے ہیں، ایسے ہیں ہم، تکلیف بھی زیادہ سے زیادہ آ جائے چھوڑ دیتے ہیں۔ اور اب دیکھیے رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، الحمدللہ اب بہت پابند صوم و صلات تو رہیں گے، کب تک؟ چاند رات یعنی عید کا چاند دکھتے ہی اب سب چھوڑ دیے، ختم۔ مسجد کو آنے والے مسجد سے غائب، عید کی نماز پڑھ لیے، آپ سمجھ گئے کہ ختم، سال بھر کا پورا ختم، ایک مہینے میں ہم نے سال بھر کی عبادت کر دی، اب پھر رمضان آیا تو دیکھنا۔ اس طرح کتنے لوگ ہیں جو رمضان میں عید ہوتے ہی، عید کی نماز پڑھتے ہی مسجد بھول جاتے، عبادتیں چھوڑ دیتے۔ اور میں نے کتنے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ بال نکالتے نہیں، ٹھڈی کے منڈاتے نہیں، رمضان آ گیا، ارے بابا رمضان میں فقط نہیں، یہ سنت موقدہ ہے تیرے لیے، تجھ کو رکھنا ہے، حضور کی اطاعت کرنا ہے، حضور جس طرح چہرہ پسند کرتے ہیں وہ چہرہ تجھے ہر آن ہر لمحہ ہر گھڑی رکھنا ہے۔ جو ہی عید کا دن آیا اب دیکھے تو حضرت صاف ہے چہرہ آپ کا، تو ایسا سب نہیں کرنا چاہیے۔ تو میں اب اپنی بات کو یہیں ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ کل میں پھر آپ کے سامنے آؤں گا۔ دعا فرمائیے ہمارے لیے کہ ہم کو اللہ تعالیٰ صحت و عافیت عطا فرمائے، اور سب کے لیے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو صحت و عافیت سے مالا مال فرمائے، سب پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں دین و دنیا میں معزز فرمائے، دونوں عالم کی سعادتوں سے ہمیں مالا مال فرمائے، اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے راہ پر ہمیں قائم و دائم فرمائے۔ اللہم تقبل، اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہم تقبل هذه الدعاء بجاہ سیدنا شیخ المحترم رحمت اللہ علیہ، وبجاہ سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، وبجاہ سید المرسلین خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔